अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। डायलॉग प्रोग्राम के साथ हारून बलोच और सईद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 190 मिलियन पाउंड का जो केस था। आज फिर वो मौखर हो गया है उसका फैसला और इस हवाले से मलिक साहब के सईद साहब के पास बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है और आज वो खसूसन कागज तैयार करके लाए हैं, तो इन्फॉर्मेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रही है मुझे। हमारे साहब खुश आमदीद। और सवाल क्या करना है आपसे, आप बता दें फिर आपके पास क्या जी खबर है। बिल्कुल। आज 190 मिलियन पाउंड का केस जो है वो रेफरेंस तीसरी बार मौखर हुआ है। और इसमें जो है वो फैसला मौखर करने की वजह जो जज साहब ने बताई वो ये है कि कैदी नहीं आए, मुल्जमान नहीं आए। मुलजमान नहीं है। और उनका कहना था कि हम जो है वो मुल्जमान का इंतजार करते रहे सुबह से। नासिर जावेद राना जाए थे और वो कहते हैं कि सुबह 8 बजे से हम इंतजार कर रहे थे और मुल्जमान नहीं आए। 2 बार इमरान खान साहब को जेल में अर्दली को भेजा गया तो उन्होंने कहा जब तक मेरे वकील और फैमिली नहीं आती मैं जेल में नहीं, अब मतलब मैं है कि अदालत में नहीं आऊंगा। इमरान खान साहब ने जो है थोड़ा सा वो और बुशा बीबी भी डिले आई। कराए हैं। जब उनको पता लगा कि मतलब फैसला जो है वो अभी नहीं आ रहा तो वो वहीं से वापस होगी। फैसला अब 17 जनवरी को आएगा। ठीक। डिले की बात है। ये चौथी दफा हो रहा है। तीसरी बार हो रहा है। तीसरी बार हो रहा है। अच्छा, ये अब हारून बलोच साहब जो मेन चीज है ना वो ये है कि मेरी मेरी राय यही है कि हुकूमत जानबूझ के इस फैसले को डिले का शिकार कर रही है। मतलब हुकूमत, सॉरी मैं गलत क्या गया, अदलिया। अग्री। इशू यही है कि आज पीटीआई की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, वहां पे उमर अयूब और शिबली फराज ने भी यही कहा कि इमरान खान साहब तो जेल में थे, वहां पे ही थे, तो उनको पुलिस हाथ रख दी थी। आपको पता भी है कि हमेशा ये होता है कि हम जब भी को अदालत में ना आए तो उसके वारंट गिरफ्तारी जारी किए जाते हैं कि पकड़ के ले आए। एक बंदा जेल में है, अब उसको लाना कौन सा मुश्किल था। लेकिन मेरे ख्याल में अदलिया ने थोड़ा सा इस हवाले से रिएक्शन, जो पॉसिबल रिएक्शन है उसको भी तो गेज करना होता है कि अगर खान साहब के हवाले से वारंट गिरफ्तारी जारी होते और उनको जबरदस्ती लेके आया जाता पुलिस की तरफ से तो बहुत बड़ा रिएक्शन आना था सर अवाम की तरफ सर से, रिएक्शन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिएक्शन सपोर्टर्स से की वजह से। सर रिएक्शन से हट के ना, अब आप देखें कि पहले भी यही हुआ है कि फैसला मौखर कर दिया गया। आज इस फैसले को पीटीआई के ऊपर डालने की कोशिश की गई है। मेरा ये ख्याल है कि मैं नहीं समझता कि वहां पे मुल्जमान का होना जरूरी था। मीडिया और बाकी लोग वहां पे मौजूद थे, फैसला सुना दिया जाता। नहीं, मेरे ख्याल में चार्जशीट चूंकि इशू होती है तो फिर उस पे चार्जशीट इशू होने दी या फैसला देना है, आज फैसला आना था ना। फाइनल फैसला था। हाँ, ठीक है, चार्जशीट तो तो फिर पहले तो हो हो सकता चुकी था थी। बिल्कुल, क्योंकि मेमोगेट का जो स्कैंडल था उसमें भी फैसला जो सुनाया गया अभी था अभी वो। आप ये भी देखे ना कि 6 मुल्जमान को इश्तिहारी करार दे के उनके वारंट जारी किए गए हैं, जिसमें शहजाद है, शहजाद शहजाद अकबर साहब अकबर, जो उनके शहजाद है, एडवाइजर थे। ठीक है। इसी तरह मलिक रियाज है, उनका हम्म। बेटा अली रियाज है, हम्म। अली रियाज मलिक है। इसी तरह जुल्फी बुखारी है। इसी तरह वो फरत शहजादी आई थिंक है। फर्क होगी। जी जी, फरत शहजादी, हम नाम सही लेंगे तो इन लोगों के अच्छा। इश्तिहारी दिया हुआ है। अब अच्छी हो गए नाम के बारे में मलिक साहब। जी बिल्कुल। वो इसी तरह अब देखें कि वो कहते हैं कि 35 गवाहों के जो है वो बयानात कलमबंद किए गए, हाँ। जबकि दूसरी तरफ वो कहते हैं कि इनकी तरफ से कोई भी गवाह पेश नहीं हुआ। लेकिन एक चीज है, वो जो आज पीटीआई की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात की गई वो ये थी कि हुकूमत पाकिस्तान का पैसा सुप्रीम कोर्ट में जमा हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने वो पैसा जो है वो आगे कौमी खजाने में जमा करवाया। और अल कादर ट्रस्ट जो है उसको बेस बनाया गया कि मलिक रियाज साहब ने उधर इन्वेस्टमेंट की है, जिस तरह भी ये हाँ, चीजें और हैं। फेडरल कैबिनेट से उसकी अप्रूवल लेके बंद लिफाफे की और पैसे फिर वो मलिक रियाज के वापस अकाउंट में डाल दिए गए। ठीक है, अब मसला ये है कि एक चीज है जिसमें अगर वो डाले गए हैं तो उसमें कोताही बंद लिफाफे की, वो तो फिर पूरी काबीना बनती है, 2 लोग नहीं बनते। हाँ, लेकिन आई थिंक अगर आप काबीना के जो इजलास था उसके ऊपर उसके मिनट्स को देखें जो मैंने पढ़े हैं उसमें जो काबीना के जो कम से कम दो ऐसे लोग थे जो जिन्होंने कहा था कि हम इवन के बहुत क्लोज उस वक्त खान साहब के थे, जिसमें श्री मजारी ह्यूमन राइट्स की मिनिस्टर थी और फवाद चौधरी साहब। इन्होंने ओपनली कहा था कि बगैर इसको पढ़े हम कैसे इसको ओके कर सकते हैं, चलो तो ये अंडर अपोजिशन थी उनकी कैबिनेट में। और कैबिनेट के 2 मेंबरान ने इनकार किया, हाँ, बाकी जिन्होंने साइन किए हाँ वो खामोश थे। वो ठीक है, हाँ जी। या जिनकी अप्रूवल हुई उनसे थी देखिए ना, उनसे तो वो फैसला भी है। लिया गया ना। और एडवाइजर साहब जो थे बुश। बुशा बीबी जो है उनके पास तो कोई ओहदा नहीं था, हाँ। सिर्फ वो प्राइम मिनिस्टर की वाइफ थी। नहीं, लेकिन अलकादर अलकादर ट्रस्ट की जो जमीन है उसमें वो बेनिफिशियरी है ना।
تو بینیفیشنگ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ مجھے گفٹ دیتے جو اگر آپ ان کے نہیں نہیں میں ایک چیز دیکھیں نا، آپ کے نام پہ وہ زمین جو ہے وہ ٹرانسفر ہوئی ہے، وہ آپ کے نام پر اس کی انتقال ہوا ہے، وہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایک لیگل ڈاکومنٹ ہے نا. جب لیگل ڈاکومنٹ آتا ہے تو پھر ظاہر بات ہے عدالت نے پوچھنا ہے کہ آپ کا نام لکھا ہوا ہے اس کے اوپر. تو اس زمین کے اس کیس کے ساتھ کیا تعلق تھا، یہ تھوڑا سا مجھے بتا دیں. اس کا یہ تعلق تھا کہ سویپ ہوا ہے، وہ پیسے جو لنڈن میں پے کیے گئے تھے ملک ریاض کی طرف سے جرمانے کے طور پر، وہ پیسے لنڈن کی پولیس نے کرائم نیشنل کرائم پولیس آئی تھنک ان کا نام ہے، انہوں نے پھر وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈالے تھے. اور پھر یہاں پر انہوں نے ملک ریاض نے یہ ڈیل شہزاد اکبر صاحب کے ساتھ چلی کہ آپ ہمیں پیسے واپس کر دیں، ہم آپ کو اس جگہ زمین دیتے ہیں. اور وہ زمین جو ٹرانسفر ہوئی وہ بشرا بی بی کے نام پہ. نہیں تو یہ کوئی ڈاکومنٹ تھا یا؟ جی ہاں، یہی تو میں ڈاکومنٹ کہہ رہا ہوں جو کابینہ وفاقی کابینہ کو سیل انویلپ میں دیا گیا تھا. وہ سیل انویلپ کھولا نہیں گیا تھا. اس کے اندر شہزاد اکبر صاحب نے کہا تھا کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کا میٹر ہے. ٹھیک ہے، اور پھر اس کو ایز اٹ از اپروو کرا دیا گیا. ٹھیک ہے، تو ابھی وہ ڈاکومنٹ سامنے ہے، وہ عدالت کے پاس ہوگا نا. وہ نکلا ہے نا، وہ نکلا ہے تو تبھی وہ عدالت نے اس کے اوپر کاروائی کی ہے نا. مسئلہ تو یہی ہے. اسی لیے تو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. اس میں تو لازمی ہی سزا کچھ نہ کچھ سزا جو ہے وہ ملزمان کوئی 7 کہہ رہا ہے، اب یہ مجھے نہیں بتا، یہ تو عدالت کا پریروگیٹو ہے کہ وہ کتنی سزا دیتی ہے. لیکن کچھ 4 بھی کہہ رہا ہے 4 سال کی، کوئی 7 سال کہہ رہا ہے، کوئی 8-9 سال بھی کہہ رہا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنی سزا عدالت دیتی ہے. تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ سزا ہو جائے گی؟ سزا ہو جائے گی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا، سمجھ نہیں رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ کیس کا فیصلہ جو مذاکرات چل رہے ہیں اس کے ساتھ نتھی کیا جا رہا ہے. اگر مذاکرات میں اگر پی ٹی آئی نے تو پھر تو یہ فلیکسیبلٹی نہ دیکھیں، عدالتیں کیوں ڈیلے کر رہی ہیں؟ مطلب پی ٹی آئی کو جو ہے وہ بلیک میل کرنے کے لیے ایگزیکٹلی یہی ہم شروع سے کہہ رہے ہیں کہ بارگین چپ کے طور پر استعمال کیا. چیز ہارون بلوچ صاحب نے مان لی اور یہیں پہ ہم بات ختم کرتے ہیں. میں نے کیا مانی ملک صاحب، میں نے تو آپ کو کھول کے بتایا ہے کہ یہ کیس ہے، یہ کہ حکومت جو ہے وہ بلیک میلنگ کے چکر میں ہے اور جو فیصلہ جو ہے چلے حکومت کی. آپ تو کہتے ہیں حکومت تو چلتی ہی نہیں ہے. بالکل اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں بلیک میلنگ کے چکر میں. اور اسی وجہ سے آج پی ٹی آئی کی جانب سے دوبارہ مطالبہ کیا گیا کہ اس کیس میں فیصلہ سنایا جائے. اس کیس کے اندر کوئی نہیں ہے، بینیفیشری کوئی بھی نہیں ہے. یہ پی ٹی آئی کا موقف ہے، لیکن عدالت کو اپنا فیصلہ سنانا چاہیے. تیسری بار یہ فیصلہ مؤخر کیا. ہم اب دوسرے ایجنڈے کی یہ بہت امپورٹنٹ آپ دیکھیں نا، آپ پوائنٹ اٹھا رہے ہیں. اس میں 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ نظر آتی ہیں. ایک کہ اسٹیبلشمنٹ کتنا اس کا رول ہوتا ہے اس قسم کے معاملات کے اندر. جب کبھی انہوں نے عام ٹوسٹ کرنی ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کی تو اس طریقے سے ٹوسٹ کرتے ہیں. دوسری چیز امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو عدالتیں ہیں، سپریم کورٹ کے ماتحت عدالتیں جو ہیں، اب یہ اسپیشل کورٹ ہے، کیا کہتے ہیں اس کو، نیب کورٹس. ٹھیک ہے نا، اس کو ختم کریں. یہ پوائنٹ کمپلیٹ کرنے دیں نا. یہ کورٹس کتنی مینیپولیٹ ہوتی ہیں، یہ کیسے اسٹیبلشمنٹ کا اعلی کار بنتی ہیں. تو یہ چیز بڑی اوپن ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو عمل دخل ہے پاکستان کی پالیٹکس کے اندر وہ بہت اسٹرانگ ہے. اس سے کوئی پولیٹیکل پارٹی اس سے بچ نہیں سکتی. اور دوسری بات ہے کہ ہماری عدالتیں بھی آزاد نہیں ہیں. جی، اور دوسرے ایشوز کی طرف دوسرا سب سے آج ایک اچھی خبر یہ آئی ہے کہ اعجاز چودھری صاحب، سینیٹر اعجاز چودھری صاحب کے جو ہے وہ پروڈکشن آرڈر جاری ہو گیا ہے. اچھا جی، تو جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے مطلب اس میں سینٹ کا اجلاس، سینٹ کے اجلاس میں اس سے پہلے کبھی بھی نہیں جاری ہوئے. آج چیئرمین ان کے نہیں جاری ہوئے، پہلے ان کے جاری نہیں ہوئے. اور باقی اور بھی بہت تھے، لیکن ابھی اعجاز چودھری صاحب رہ گئے ہیں جن کے پروڈکشن آرڈر جاری نہیں ہوئے تھے، آج ہو گئے ہیں. اور یہ پروڈکشن آرڈر جو ہیں جاری ہونا ایک اچھی بات ہے. ڈیموکریسی کے لیے یہ خوشائن چیز ہے جمہوری، کیونکہ آپ نے رولز بنائے ہوئے ہیں یا رولز ختم کر دیں اگر موجود ہے تو اس میں ابھی یہ نہیں پتا کہ وہ آئیں گے یا نہیں آئیں گے، لیکن پروڈکشن آرڈرز جاری ہو چکے ہیں. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں ان کے پروڈکشن آرڈر جاری ہے؟ پاکستان میں آپ کو پتا چیزیں کسی نہ کسی چیز کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں. تو سر میں تو ان چیزوں کو مذاکرات کے ساتھ دیکھ رہا ہوں. اچھا، مطلب میرا خیال ہے کہ جمعے والے دن 200 لوگ مزید ان کو ضمانت ہوئی تھی 26 نومبر والے کیس میں. اس سے پہلے بھی اسی طرح بہت سارے جو ملزمان تھے ان کی ضمانتیں ہو چکی ہیں. تو مجھے مذاکرات پازیٹیو طرف جاتے نظر آ رہے ہیں. مذاکرات کی تو نشست ہوئی نہیں ہے سر، 2 نشستیں ہو چکی ہیں. 2 ہوئی ہے نا، تیسری نشست نہیں. ابھی تو مذاکرات کے جو مطالبات ہے وہ 15 جنوری کی ڈیٹ آ رہی تھی، لیکن ابھی 16 جنوری کو صبح جمعرات ہے، صبح 10:30 جبکہ کٹ آف ڈیٹ جو ڈالی ہوئی ہے وہ 31 جنوری تک ہے. لیکن ابھی اور اس سے پہلے جو ہے کل ایک اچھی خبر یہ تھی کہ مذاکراتی کمیٹی کے خان صاحب سے ملاقات بھی ہوئی
इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और इमरान खान साहब ने गो अहेड दे दिया। और मुज़ाकराती कमेटी ने कल मीडिया से टॉक की, उनके तर्जुमान हामिद साहब ने, और उनका यही कहना था कि 2 इश्यूज हमारे तरफ से हैं। इमरान खान साहब ने मुतालबा मुतालबा इमरान खान साहब ने अपनी रिहाई का मुतालबा नहीं किया, लेकिन कमेटी ये मुतालबा कर रही है, और असीरान जितने भी हैं पीटीआई के सियासी कारकुन हैं उनको रिहा करने का मुतालबा एक, और दूसरा 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से जुडिशल कमीशन का जो बनाने का मुतालबा है वो। और उनका यही कहना था कि हमारा ये मुतालबा है कि जो जुडिशल कमीशन आप बनाएं, और उसमें हम ये नहीं कह रहे कि कोई जज हो या कोई भी हो, आप जिसको मर्जी है वो जज लगा दे, सीनियर मोस्ट कोई भी लगा दे। अच्छा, लेकिन ये है क्या, जुडिशल कमीशन बनाए, वहाँ पे आके हकायक पेश किए जाए, फुटेजेस पेश की जाए, और वहाँ पे जो है वो सारा क्लियर हो जाएगा कि क्या सच है और क्या झूठ है। सही। लेकिन उसमें अभी देखते हैं पेशरफ क्या होती है। पहले एयाज सादिक साहब की भी हुई, और उसके बाद जो है वो मामला अब देखें। क्विकली मेरे साहब इसके साथ जुड़ा हुआ एक और जो एक समाअत हुई है वो सुप्रीम कोर्ट में हुई आईनी बेंच के अंदर, उसके हवाले से भी आपके पास कोई अपडेट है? वो आईनी बेंच की समाअत जो है वो जब मैं उसके बारे में पढ़ता हूँ, देखता हूँ, मजा आता है। मजा आता है, मजा आता है, चस आ रही है मलिक साहब, चस आ रही है। और ये नोट्स मैंने उसी समाअत के हाय देखे ना, अब कागज काम आएगा ना। अब देखें कि आज जैसे अमीनुद्दीन के सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत किया आज दोबारा, पहले से ये समाअत चल रही है। जी हाँ। अब इसमें जो है जमाल बंदोखेल ने कहा जी कि हमें बताएं कि कौन से केसेस कहाँ और कैसे सुने जा सकते हैं। ठीक है। उन्होंने साथ एक मिसाल दी, उन्होंने कहा कि जैसे इस्लाम में है कि नमाज से दूर रहें, लेकिन साथ हुक्म यह है कि उस वक्त जब आप नशे की हालत में। ठीक हो गया। ठीक है। उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल जो है वो कोर्ट मार्शल कहलाता है, जिस पर वजारत दफा के जो वकील थे ख्वाजा आरिफ साहब, उन्होंने कहा जी मिलिट्री कोर्ट्स में कोर्ट मार्शल ही होता है। अच्छा, ये मेरे लिए एक नई चीज थी। और देखें उन्होंने कहा फौजी अदालतों में भी मुल्ज़मान को हकूक हासिल है, ये भी बढ़िया है। और मेरे लिए नई चीज थी कि अच्छा बात तो ये भी होते हैं, लेकिन उसमें बात तो ये है कि एक गलत और गैर आईनी इकदाम करके उसके अंदर क्यों ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं। बात सुने आप, उसके बाद आप अच्छा उस पे जैसे हसन अजहर रिजवी ने सवाल किया, क्या हम फौजी अदालतों के हालिया फैसलों का जायजा ले सकते हैं? ठीक है, क्या हमें दिखाया जाएगा कि ट्रायल में कानून पर अमल दरामद हुआ है कि नहीं? बड़ा वैलिड क्वेश्चन था जो मुझे उन्होंने क्या देखना चाहते हैं कि एक मुल्जिम को अपने दफा में गवाहान पेश करने दिए गए या नहीं। फौजी अदालत में पेश करदा जो शवाहिद हैं उनका म्यार भी देखना चाहते हैं। हाँ जी। ठीक है। ख्वाजा आरिफ ने कहा कि तमाम मुकदमात को तो नहीं, लेकिन एक मुकदमे को जो है वो रिकॉर्ड अदालत को दिखा सकते हैं। अच्छा, ठीक है। उन्होंने निकाल के रखा होगा ना खास अदालत, अगर सुप्रीम कोर्ट ने पूछा तो हम ये सामने रख देंगे ना। अच्छा, आगे जी। वो कहते हैं कि मतलब अदालत जो है वो शवाहिद का जायजा नहीं ले सकती। क्यों? ठीक है। मतलब है कि अदालत जो एविडेंसेस है वो नहीं देख सकती। फिर जो जस्टिस हसन अजहर रिजवी हैं उनका हम किसी से जिक्र नहीं करेंगे, लेकिन अदालत जायजा लेने का इख्तियार रखती है, जिसमें उन्होंने कहा हाँ ये तो इख्तियार रखती है। उन्होंने कहा हम मुसलमान की क्लास भी देखना चाहते हैं कि क्या रखी गई है। अच्छा, जैसे जेल के अंदर जमाल खान बंदोखेल ने वहां पे एक और पॉइंट उठाया, उनका शुरू दिन से ये बात मेरे जहन में फंसी हुई है, आम आदमी आर्मी के डिसिप्लिन में आता है कि नहीं? तो ये मतलब बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन थे जो कि आज रेज हुए, और बार बार चीजें रिकरेंट तौर पर सुनी जा रही हैं जो आईनी बेंच है उसके जजेस की तरफ से। बाकी हमने वो आर्टिकल्स बीच में नहीं लाए, वो जो मुख्तलिफ शिकों के हवाले से थे जिसमें आर्टिकल्स का हवाला दिया गया था। लेकिन चीज इंटरेस्टिंग ये है कि हमें जो है जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जमाल बंदोखेल की जानिब से जो सवाल उठाए जा रहे हैं वो बड़े वैलिड है, बहुत वैलिड है, बड़े वैलिड सवाल है। लेकिन मैं हैरान इस बात पे हूं। अब इसमें देखना ये है कि क्या, अच्छा उसमें जैसे अमीनुद्दीन ने कहा था कि अभी हम ये देखते हैं, तो वहां पे उन्होंने यही कहा, दीगर जजेस ने उन्होंने कहा कि जो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो रहे हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे हो रहे हैं, हमने उनको कहा था, और हम ये इख्तियार रखते हैं कि हम उन शवाहिद को देखें। अब अगर शवाहिद का पोस्टमार्टम होता है तो बहुत सारी चीजें वाज़ेह होगी। हमारे जहन में वो चीजें थी
کہ یار پتہ نہیں یہ ہو رہا ہے یا یہ ہو رہا ہے. مجھے تو یاد ہے کہ اعتزاز احسن نے سینٹ میں ایک تقریر کی تھی. انہوں نے کہا ملٹری کورٹ میں ہم ایک میں کسی کا کیس لڑنے گیا, وہاں پہ ہم بولتے رہے, جج صاحب فیصلہ سنا کے چلے گئے. ہاں یہ میں نے بھی سنا ہمارے ہے. مائنڈ میں تو یہ چیزیں ہیں نا, ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہے, بالکل. جو ہم نے سن رکھی ہیں. اب اگر ان ہوں. شواہد کا اگر فیصلہ ان کے سپریم کہنے کورٹ کا جائزہ لیتی ہے مقصد تو یہ ہے یہ بڑی کہنے کا کہ چاہے جتنا مرضی آپ ایکسیس دیتے, چاہے جتنا مرضی آپ سن لیں لوگوں کو, جو ڈیفنس کے لائر ہیں ان کو سن لیں, لیکن فیصلہ وہی ہوتا ہے جو انہوں نے سوچا ہوا ہوتا ہے. اچھا ملٹری کورٹس کے جو جج ہوتے ہیں وہ ججز نہیں ہوتے ہیں, بیسکلی وہ آفیسرز ہوتے ہیں. ان کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے چیف آف آرمی اسٹاف کی جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ آرمی کے آفیسرز ہوتے ہیں, اور منیمم جو ان کی ہوتا ہے وہ کرنل رینک کے ہوتے ہیں. لیکن اس کے جو بینچ بنتا ہے نا ان آفیسرز کا, ان کے اندر ایک ایسا بندہ ضرور ہوتا ہے جو جس کو لیگل پروسیڈنگز کا پتا ہوتا ہے, لیکن اس کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوتا. کیونکہ آپ کو پتا نا کہ اس قسم کے جو فیصلے ہیں نا وہ میرے خیال ہے کہ اب جو ہمیں جو مزید گہرائی میں نہیں جانا چاہیے. وہ میں بتا دینا چاہیے لوگوں کو. نہیں پھر کسی دن کسی اچھا لائر کے پاس کریں گے, اس ٹھیک ہے, کے ساتھ بات بات کریں کر گے کے ٹھیک ہے. تاکہ ہمارے پاس انفارمیشن کریکٹ ہو اور ہم کسی کو مس گائڈ نہ لیکن کریں. یہ انفارمیشن کریکٹ ہے کہ جو فیصلہ دیتے ہیں نا وہ جج, جو وہاں پہ جو ملٹری کے آفیسر جو اس بینچ کا ایسے ہوتے ہیں, ان کے نمبر آف ووٹس پہ ہوتا ہے. اگر باقی 3 ججز ہیں تو ان کے نمبر آف ووٹس کاؤنٹ ہوں گے کہ کتنے نے حق میں فیصلہ دیا, کتنے نے اس کے خلاف فیصلہ دیا. چلیں تو میجورٹی یہ جس کا ہوتی چیزیں ہے, تو پہلے ماضی میں سامنے آئی ہی نہیں ہے, ہمیں تو آئیڈیا ہی یہ نہیں ہے اب کھل رہی ہے نا کہ چیزیں. ٹھیک ہے. تو وہ پہلے تو ایک دم آ جاتا تھا 100 لوگوں کو یہ سزا ہوگی, بس ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اس سے پہلے سویلینس کے کیس تو ملٹری کورٹس میں گئے ہی, ہمیشہ دہشت گردوں کے کیس جاتے رہے ہیں. ہاں جی تو ہم وہ سب معاملے میں بات نہیں کرتے. ہم آج ایک اور جو ابھی قومی اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے, جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں تو وہاں پہ جے یو آئی کی سینیٹر عالیہ کامران, انہوں نے ایک بڑا انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی کہ قومی اسمبلی کے ایک دن کے وقفے سوالات کی چھپائی پر نا 3 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے. واو. اور انہوں نے کہا کہ یہاں پہ اور اس پہ ظلم یہ کہ منسٹرز جو ہے سوالوں کے جواب دینے بھی نہیں آتے ہیں, اور جب مرضی ہوتا ہے وقفے سوال معطل کر دیا ہاں جاتا ہے جی اور پھر اگلی بار نئے. جی ہاں. تو یہ بہت سارے ایشوز ہیں, اور میرے خیال ہے اب کافی ٹائم ہو گیا. ہاں جی, اس تو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ ملک صاحب, آپ نے بڑا اچھا تجزیہ کیا, بڑی چیز انفارمیشن دی ہمیں. اور لیکن جانے سے پہلے ہم ایز یوزول اپنے ویورز سے ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارا وی لاگ اس کو, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹس ضرور دیا کریں. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.